किसी गांव में एक लकड़हारा रहता था। वो दिन भर जंगल से लकड़ियां काटता और उन्हें बेचकर अपनी रोजी कमाता था। इसके दिन सुकून से गुजर रहे थे। एक दिन वो जंगल में लकड़ियां काटने गया तो इसकी नज़र एक दरख्त पर पड़ी। जैसे ही इसने दरख्त पर पहली ज़रब लगाई थी कि अचानक से एक भयानक चीख की आवाज़ आई। लकड़हारा डर कर पीछे हट गया। फिर देखते ही देखते इसके सामने दरख्त में से एक जिन नमूदार हुआ। इसकी शक्ल इतनी खौफनाक थी कि इसको देखकर लकड़हारे की चीख निकल गई। इसकी लाल आंखें अंगारों की तरह भड़क रही थीं। इसके कंधे पर एक चोट का निशान था जिसमें से खून निकल रहा था। ए नादान इंसान, ये तूने क्या किया? मैं बरसों से इस दरख्त में सो रहा था। आज तेरी वजह से मेरी नींद टूट गई। तेरे कुल्हाड़े से मैं जख्मी भी हो गया हूँ। अब मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। मुझे माफ़ कर दो। नहीं, नींद से उठाने पर तो शायद मैं तुझे माफ कर दूंगा, लेकिन तेरे कुल्हाड़े से मेरे कंधे पर जो चोट आई है, इसके लिए मैं तुझे माफ नहीं करूंगा। मैं तुझे जलाकर भस्म कर दूंगा। नहीं, मुझे माफ़ कर दो। ये सब लाइल्मी में हुआ है। मैं कहा ठीक है, मैं तुझे एक शर्त पर माफ कर सकता हूँ। लकड़हारा बोला, कौन सी शर्त? शर्त यह है कि अगले 3 दिन तक तुझे झूठ बोलना पड़ेगा। हर बात में झूठ। अगर गलती से भी तेरे मुंह से सच्ची बात तेरे मुंह से निकल गई तो मैं फौरन तुझे जलाकर भस्म कर दूंगा। लकड़हारा ये सुनकर दिल ही दिल में बहुत खुश हुआ कि इतनी आसान शर्त ये तो मैं आसानी से पूरी कर लूँगा। ये जिन भी बिल्कुल निकम्मा है। लकड़हारे ने मुस्कुरा कर कहा, मुझे ये शर्त मंजूर है। जिन ने एक ज़ोरदार कहका लगाया और गायब हो गया। लकड़हारा अपनी काटी हुई लकड़ियां उठाकर वापस गांव आ गया। इन 3 दिनों में ना जाने मुझे कितने झूठ बोलने पड़ेंगे। अचानक से इसने देखा कि हाफिज साहिब इसके घर की तरफ चले आ रहे हैं। हाफिज साहिब बहुत ही शरीफ और नफीस इंसान थे। मुझे तुम्हारे बड़े भाई मालिक से कुछ काम है, क्या वो घर पर है? अभी लकड़हारा सच बोलने ही वाला था कि उसे याद आया कि इसने तो जिन से वादा किया था कि वो झूठ बोलेगा। नहीं हाफिज साहिब, वो घर पर नहीं है। वो थोड़ी देर पहले मुझे मिला था और कह रहा था कि घर पर जा रहा हूँ। अच्छा खैर, जब वो आए तो उसे बता देना कि मैं आया था। ठीक है, मैं उसे बता दूँगा। वो किसी काम से दरिया के किनारे गया था। लकड़हारे ने बहाना बना दिया, अच्छा मैं चलता हूँ। कि अचानक हाफिज साहिब की नज़र खिड़की पर पड़ी जहाँ मालिक खड़ा था। फिर हैरत से लकड़हारे को देखने लगे। लकड़हारे को कुछ समझ नहीं आ रहा था। वो मैं लकड़हारे की ज़बान पर अल्फाज नहीं आ रहे थे। आपने मुझसे झूठ क्यों कहा? वो मुझे मालिक ने कहा था कि हाफिज साहिब से कहना कि मैं घर पर नहीं हूँ। क्या मालिक ने ऐसा कहा था? मुझे आप दोनों से ये उम्मीद नहीं थी। मैं इतनी दूर पैदल आया हूँ, कम से कम मेरे बुढ़ापे का ही ख्याल कर लिया होता। हाफिज साहिब नाराज़ होकर चले गए। मालिक, ये हाफिज साहिब क्यों चले गए? वो कह रहे थे कि शाम को आकर मिलेंगे। मालिक घर में चला गया। लकड़हारे को अपने ऊपर गुस्सा आ रहा था कि इसने ये तमाम बातें क्यों की। शाम गुजरने पर भी हाफिज साहिब ना आए तो मालिक इनके घर चला गया। फिर जब वापस आया तो लकड़हारे पर बरस पड़ा। आपने इन्हें मेरे बारे में झूठ क्यों बताया? आपकी इस शरारत की वजह से हाफिज साहिब कितने नाराज़ हैं। मुझे आपसे ये तवक्का ना थी। लकड़हारा शर्मिंदा सा रह गया। हाफिज साहिब और भाई दोनों नाराज़ हो गए थे। सारी रात इसी परेशानी में गुजरी। अगली सुबह लकड़हारा लकड़ियाँ बेचकर वापस आ रहा था। इसने कमाए हुए रुपये वाली थैली जेब में डाल ली, लेकिन थोड़ी दूर चलकर उसे महसूस हुआ कि थैली जेब में नहीं है। उसने फ़ौरन जेब में हाथ डाला तो उसके औसान खता हो गए। ये जेब अंदर से फटी हुई है। वो उसे ढूंढते ढूंढते वापस हुआ तो उसने देखा कि एक शख्स थैली उठाए आवाज़ लगा रहा है कि ये थैली किसकी है। लकड़हारा ये देखकर खुश हुआ और आगे बढ़ा, लेकिन उसे फ़ौरन याद आया कि वो सच तो बोल नहीं सकता। इस शख्स ने लकड़हारे को देखकर कहा कि ये थैली तुम्हारी है। लकड़हारे ने ना चाहते हुए भी कहा कि ये थैली मेरी नहीं है। वो दिल ही दिल में गुस्सा हो रहा था कि एक झूठ की वजह से उसे अच्छा खासा नुकसान उठाना पड़ गया।
پھر اسے یاد آیا کہ اسے قاضی کی عدالت میں جانا ہے کیونکہ اس کا رشتہ دار چوری کے الزام میں گرفتار تھا اور وہ بالکل بے قصور تھا۔ وہ جلدی جلدی عدالت پہنچا، سب پہلے ہی موجود تھے۔ پھر اسے گواہی دینے کے لیے بلایا گیا۔ ابھی وہ سچ بولنے ہی والا تھا کہ اسے خیال آیا کہ وہ سچ تو بول ہی نہیں سکتا، جن اسے بزم کر دے گا۔ تم بیان کیوں نہیں دے رہے ہو؟ لکڑہارا سہم گیا، بوکھلائے ہوئے لہجے میں بولا، حضور مجھے یہاں جھوٹی گواہی دینے کے لیے بلایا گیا ہے۔ اصل میں چوری میرے عزیز نے ہی کی ہے، وہی قصوروار اور مجرم ہے۔ اس کے وارثوں نے مجھے پیسے دے کر جھوٹی گواہی دینے پر آمادہ کیا ہے۔ یہ سننا تھا کہ اس کے رشتہ دار آگ بگولا ہو گئے۔ خود ملزم کا رنگ بھی سفید پڑ گیا۔ وہ لکڑہارے کی جھوٹی گواہی پر حیرت زدہ ہونے کے ساتھ ساتھ سخت غصے میں بھی تھا۔ قاضی نے مجرم کو سزا سنا دی۔ لکڑہارے کی عزیز اس پر برس پڑے، اسے بہت برا بھلا کہا اور آخر میں سب رشتے ناطے ہمیشہ کے لیے توڑ کر چلے گئے۔ اگلے دن وہ جنگل میں لکڑیاں کاٹ رہا تھا کہ وہاں سے بادشاہ کا گزر ہوا۔ بادشاہ اپنے سپاہیوں کے ساتھ تھا، وہ جنگل میں شکار کھیلنے آیا ہوا تھا۔ لکڑہارے کو دیکھ کر بادشاہ نے ایک سپاہی کو اشارہ کیا۔ سپاہی لکڑہارے کے پاس آیا، اے لکڑہارے، ہمارا پانی والا برتن کہیں کھو گیا ہے۔ بادشاہ بہت پیاسے ہیں، اگر تمہارے پاس پانی ہے تو بادشاہ کے لیے پیش کرو، وہ ضرور تمہیں انعام دیں گے۔ انعام کا سن کر لکڑہارا بہت خوش ہوا کیونکہ اس کے پاس پانی موجود تھا، لیکن پھر اسے جن کا خیال آیا تو ساری خوشی غائب ہو گئی۔ نہیں، میرے پاس پانی نہیں ہے، میں جنگل میں پانی ساتھ نہیں لاتا، لیکن تمہارے اس برتن میں کیا ہے؟ سپاہی نے فوراً اس برتن کو اٹھایا اور بادشاہ کو پیش کیا۔ بادشاہ نے پانی سے اپنی پیاس بجھائی اور کہا، اے لکڑہارے، تم نے ہم سے جھوٹ کیوں بولا؟ تم جانتے ہو اس کی سزا کیا ہے، لیکن تمہاری وجہ سے ہماری پیاس بجھی ہے، اس لیے ہم تمہیں معاف کرتے ہیں، لیکن اب تمہیں ہماری تعریف میں کچھ اچھی باتیں سنانی ہوگی۔ یہ ہمارا حکم ہے۔ وہ کپکپاتی آواز میں بولا، حضور، آج آپ کے بارے میں کچھ اچھا کہوں گا تو میری جان چلی جائے گی، اور یہ بات میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ آپ میں کیا خوبی ہے جو آپ کو اچھا کہوں؟ آپ کی شکل اتنی بھیانک ہے کہ چڑیلوں کے بچے بھی آپ کو دیکھ کر ڈر جائیں۔ آپ بالکل نکمے اور بیوقوف ہیں۔ یہ سننا تھا کہ بادشاہ غصے میں آگ بگولا ہو گیا۔ بادشاہ کے حکم پر سپاہیوں نے لکڑہارے کو اتنا مارا کہ اس کی طبیعت صاف ہو گئی، اسے ایسا لگا جیسے ہڈیاں جوڑوں سے الگ ہو گئی ہوں۔ بادشاہ سپاہیوں سمیت وہاں سے چلا گیا۔ لکڑہارا غصے سے اپنا سر پیٹ کر رہ گیا، اسے اس جھوٹ کی وجہ سے بہت نقصان اٹھانا پڑا۔ ابھی 3 دن گزرنے میں کچھ وقت باقی تھا کہ اچانک اس کے سامنے وہی جن نمودار ہوا۔ پھر اس نے لکڑہارے سے کہا، اے لکڑہارے، بتا، کیا تو نے پورے 3 دن تک جھوٹ بولا؟ اور اگر نہیں بولا تو مرنے کے لیے تیار ہو جا۔ لکڑہارا اٹھ کھڑا ہوا اور فوراً بولا، ہاں، میں نے پورے 3 دن تک جھوٹ بولا ہے، میں نے بہت مشکلیں جھیلی ہیں۔ لیکن پھر فوراً ہی اسے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا، اس نے غلطی سے سچ بول دیا۔ اس پر جن نے ایک زوردار کہکا لگایا اور بولا، اے نادان انسان، تو نے 3 دن تک مشکلیں جھیلی، نقصان اٹھائے، لیکن آخر میں اگر تو نے اپنی کم عقلی کے باعث سچ بول بیٹھا، اگر تو ذرا عقل سے کام لیتا تو کوئی نقصان نہیں اٹھاتا، اور اب میرے ہاتھوں سے تو مارا جائے گا۔ یہ سن کر لکڑہارے کا رنگ پھیکا پڑ گیا، لیکن اس سے پہلے وہ کچھ بولتا جن نے ایک پھونک ماری اور بیچارہ لکڑہارا راکھ بن کر رہ گیا۔